बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात, आज हम ख्वाजा मीर दर्द की पहली गज़ल की तशरीह करेंगे जो आपकी टेक्स्ट बुक के सफ़ा नंबर 106 पर है। मतला को देखते हैं। दुनिया में कौन कौन ना यकबार हो गया। यकबार होता है एक बार, एक मरतबा, पर मुँह फिर इस तरफ न किया उसने जो गया। मैं आपको अपने कल के लेक्चर में बता चुकी हूँ कि ख्वाजा मीर दर्द एक सूफ़ी शायर थे। कनात, तवक्कुल, तस्लीम व रज़ा, ये सब जौहर हमें उनकी शायरी में नज़र आते हैं। यही वजह है कि उन्होंने ज़िंदगी की बेसबाती और इंसान की नापायदारी को भी मौज़ूए सुख़न बनाया। और ये हकीकत भी है कि इंसान इस दुनिया में अल्लाह ताला का खलीफा है। अशरफुल मखलूक़ात होने की हैसियत से उसे बहुत सारे अख्तियारात दिए हैं, लेकिन उसका आना इस दुनिया में सिर्फ़ एक बार है। वो अपनी ज़िंदगी के मुतय्यन करदा, मुकर्रर करदा लम्हात को पूरा करने के बाद मौत से दो चार हो जाता है। मौत से किसको रुस्तगारी है, आज वो कल हमारी बारी है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल्लुन नफ्सुन ज़ाइक़ातुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। तो एक दफ़ा सब ने मरना है, मौत से दो चार होना है। हमें ख्वाजा मीर दर्द के यहाँ यही कॉन्सेप्ट कई और अशार में भी नज़र आते हैं। वैसे भी सूफ़ी के अलावा कोई भी साहिब बसीरत और ज़ी शऊर इंसान इस दुनिया में गौर व फ़िक्र करने के बाद सोचता है कि ये जो लोग हमारे आसपास थे ये किधर चले जाते हैं और कहाँ चले जाते हैं, क्यों चले जाते हैं। दर्द का ही एक और शेर है जो लिखते हैं, दर्द कुछ मालूम है ये लोग सब, दर्द कुछ मालूम है ये लोग सब, चले जाते हैं सो ये किधर जाते हैं। यानी ये चीज़ इंसान को सोचने पर मजबूर कर देती है कि हमारे आसपास बहुत सारे लोग आते हैं और मौत से भी दो चार होते हैं, लेकिन उसके बाद आगे क्या होता है इस बारे में किसी को कोई इल्म नहीं। यहाँ तक कि साइंस भी यहाँ पे अपने बेबसी के घुटने टेक लेती है। तो वो कहते हैं कि तहलीके कायनात से लेकर अब तक इस दुनिया में कौन कौन नहीं आया। बड़े बड़े बादशाह आए, बड़े बड़े नामवर लोग आए जिन्होंने इस दुनिया में अपनी शानो सतूत की धाक बिठा दी। लोग उनके नाम से कांपा करते थे, कांपते थे, खौफज़दा हो जाते थे। तो वो कहते हैं उन सब ने भी मौत को गले लगाया। वो कहते हैं अनगिनत लोग इस दुनिया में आए और अपनी ज़िंदगी का अरसा पूरा करने के बाद चले गए, फिर दोबारा कोई इस दुनिया की तरफ लौट कर नहीं आया। हालांकि नुक्ता इसमें है कि इंसान को अपनी इस आर्जी ज़िंदगी में ऐसे अमाल करने चाहिए जो उसे आगे जाकर आखिरत में काम दे। मौत के हवाले से अगर हम देखें तो मुख्तलिफ़ शोरा ने मुख्तलिफ़ अंदाज से मौत पर रोशनी डालने की कोशिश की। जैसे मीर तकी मीर कहते हैं, मौत एक वक्फ़ा है ज़िंदगी का, यानी आगे चलेंगे दम लेकर। और गालिब क्या कहते हैं कि कोई कितना ही खूबसूरत क्यों ना हो, कोई कितना ही नाजुक अंदाम क्यों ना हो, सब ने मौत का जायका चखना है। सब कहाँ कुछ लाला ओ गुल में नुमायाँ हो गई, खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई। कि कितने कितने खूबसूरत परी चेहरा लोग जो हैं वो भी मौत के सामने बेबस हैं और मौत ने सबको गले लगाया। मौत से कोई बच नहीं सकता, सब ने मौत का मज़ा चखना है। तो इस वजह से वो कहते हैं कि इस दुनिया में जो भी आया वो एक बार ही आया। यहाँ पे एक तरफ तो हमारे यक बार हो गया, इसका मतलब यानी एक बार। अगर हम हिंदुओं का नज़रिया देखें तो वो आवागौन का नज़रिया पेश करते हैं कि 7 जन्म होंगे और एक जन्म के बाद अगला जन्म पिछले जन्म में जो उसके अमाल हैं उनको मनहूसे खातर रख के होगा कि अगर वो अच्छे अमाल करता है कोई शख्स और तो पहले जन्म में मरने के बाद वो अगले जन्म में वो किसी ऐसे घर में पैदा होगा जो खुशहाल होगा, यानी वो इनाम के तौर पर उसको मिलेगा। तो ये तो हिंदुओं का नज़रिया है। यहाँ पे एक चीज़ वाज़े होती है कि यक बार हो गया, कि मतलब मुसलमानों का, इस्लाम का जो नज़रिया है कि हर नफ्स ने एक ही दफ़ा मौत का मज़ा चखना है।
جی تو اگلا شعر ہے، پھرتی ہے میری خاک صبا در بدر لیے، اے چشم اشک بار یہ کیا تجھ کو ہو گیا۔ میں نے بہت شروع میں جب غزل کا تعارف آپ کو پڑھایا تھا تو میں نے بتایا تھا کہ موضوعاتی اعتبار سے غزل کا ہر شعر ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتا ہے۔ پہلے میں اگر ہمیں بتایا گیا ہے کہ زندگی کی حقیقت کیا ہے، موت سب سے بڑی حقیقت ہے، اور پھر اس میں سے اخلاقی نقطہ یہ بتایا کہ ہمیں آخرت کی تیاری کرنا چاہیے۔ تو اب دوسرے شعر کے اندر جو بات ہو رہی ہے اس میں دونوں طرح سے ہم اس کا مفہوم اخذ کر سکتے ہیں۔ عشق مجازی کے حوالے سے بھی اس کی تشریح ہو سکتی ہے، یعنی ایک سے زائد اس کے مفاہیم ہیں، کیونکہ غزل کے جو اشعار ہوتے ہیں ان کے طے در طے مفاہیم ہوتے ہیں۔ اب اس کے ایک سے زائد کیسے ہیں کہ عشق مجازی کے حوالے سے بھی لے سکتے ہیں اور عشق حقیقی کے حوالے سے بھی۔ وہ کہتے ہیں نا، شغل بہتر ہے عشق بازی کا، کیا حقیقی کا کیا مجازی کا۔ تو اس میں در بدر ہوتا ہے ادھر ادھر، جگہ جگہ، چشم اشک بار آنسو برساتی ہوئی آنکھیں۔ یہاں پہ عشق کی مصیبتوں اور تکلیفوں کا ذکر ہے کہ یہ اس قدر جانگداز اور شدید ہوتی ہیں کہ عاشق کے جسم کو خاک میں ملا دیتی ہیں۔ مٹی میں مل کر مٹی ہو جانے والے شاعر کے جسم کی خاک کو پھر ہوا ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر اڑائے پھر رہی ہے، اور یہ عشق و محبت کی توہین ہے۔ اس لیے شاعر اپنی آنکھوں سے ازراہ حیرت سوال کرتا ہے کہ میری زندگی میں تو تم بہت آنسو بہایا کرتی تھی، اب تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اب تم اشک کیوں نہیں بہاتی تاکہ تمہارے آنسوؤں کا پانی میری اس خاک کو مزید رسوائی اور بدنامی سے بچا لے اور میری مٹی کو اپنے ساتھ بہا کر لے جائے۔ دیکھا جائے تو اس میں ایک طرح سے حسن تعلیل بھی ہے کہ عاشق جب تک جیے، یعنی جیے تو شان سے اور مرے بھی تو شان سے، لیکن جب چاہے عشق حقیقی ہو یا مجازی، دونوں صورتوں میں جب عاشق اس دنیا سے چلا جاتا ہے، یعنی ایک تو اس طرح سے کہ میری خاک صبا در بدر لیے، یعنی یوں معلوم ہوتا ہے کہ عاشق جو ہے وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، چلے جانے کے بعد اب اس کی خاک در بدر جو ہے صبا، ہوا، میں نے ہواؤں کے حوالے سے بھی بتایا تھا کہ صبا بہار کے موسم میں چلنے والی ہوا کو کہتے ہیں، اور نسیم صبح کے وقت چلنے والی ہوا، اور شمیم خوشبودار ہوا، یعنی ایسی ہوا جو اپنے ساتھ خوشبو بھی لیے پھرتی ہے۔ تو یہاں پہ تو ایک طرح سے حسن تعلیل ہمیں نظر آتی ہے کہ مرنے کے بعد کی جو بات اس نے کی ہے کہ اس کی خاک، اس کا جسم خاک میں مل گیا، ختم ہو گیا، اب ادھر ادھر جو اس کو ہوا اڑائے پھرتی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ یہ اس کی محبت کی تذلیل ہے۔ تو وہ اپنی رونے والی آنکھ سے مخاطب ہے اور اسے کہتا ہے کہ تمہیں کیا ہو گیا کہ تم جب زندہ تھے تو تب تو تم بہت رویا کرتی تھی، تمہاری گریہ زاری، وہ کہتے ہیں نا، رونے پہ آئیں تو دریا ہی بہا دیں، شبنم کی طرح سے ہمیں رونا نہیں آتا، متصل روتے رہیے تو بجھے آتش دل، دو چار اشک تو اور آگ لگا دیتے ہیں۔ تو وہ جو گریہ زاری تھی اس کی آنکھ کی، وہ اس سے مخاطب ہے اور اسے کہتا ہے کہ کم از کم تم ہی میرے عشق کی لاج رکھ لو اور مجھے اس رسوائی اور بدنامی سے بچا لو اور میری مٹی کو اپنے ساتھ بہا کر لے جاؤ۔ ایک تو اس میں مطلب یہ اس کا مفہوم بنتا ہے۔ دوسرا اس کا جو مفہوم ہے، دوسرا مفہوم یہ ہوگا کہ عشق حقیقی ہو یا مجازی، دونوں صورتوں میں انسان پریشانیاں اور دکھ برداشت ایک حد تک کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، رنج سے ہوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں مجھ پہ پڑی اتنی کہ آساں ہو گئیں۔ یعنی یہ جو پریشانیاں، یہ دکھ شروع میں جب انسان سہتا ہے تو وہ بہت روتا ہے، گریہ زاری کرتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان دکھوں اور پریشانیوں کو سہنے کے بعد اسے عادت ہو جاتی ہے۔ ایسے ہی داغ دلوی کا ایک شعر ہے کہ وہ کہتے ہیں، لوٹا تیری گلی سے تو خلقت تماشائی ہوئی، لوٹا تیری گلی سے تو خلقت تماشائی ہوئی، پیچھے پیچھے داغ آگے آگے رسوائی ہوئی۔ عشق حقیقی ہو یا مجازی، دونوں صورتوں میں دنیا عشاق کو آزماتی ہے، تکلیف میں ڈالتی ہے۔ عشق مجازی ہے تو بھی رسوائی ہے، جگ ہسائی ہے۔ عشق حقیقی ہے پھر بھی آزمائشیں ہیں، تکالیف ہیں، مصائب ہیں۔ عشق حقیقی کی سب سے بڑی مثال حضرت امام حسین کے واقع کرب و بلا کی صورت میں آپ لے سکتے ہیں
کہ اس سے بڑی اور کیا مثال ہو سکتی ہے، کس قدر عشق میں آزمایا گیا۔ اور عشق مجازی کے حوالے سے اگر ہم اس کی تشریح کرتے ہیں تو عاشق جب اپنے محبوب کی گلی میں جاتا ہے تو ظاہر ہے اس کی رسوائی ہوتی ہے، بالکل داغ کے اس شعر کی طرح۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب تو اس کو اپنی اس رسوائی اور جگ ہسائی پہ، وہ جو لوگوں کی زبانوں پہ اس کا تذکرہ ہے اور لوگ اپنے اپنے انداز میں اپنے اپنے سمجھ اور بصیرت کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنی آراء دیتے ہیں، اب اس پہ وہ اشک بار نہیں ہوتا، اب وہ اس پہ کڑتا نہیں ہے، اب اس پہ اس کو تکلیف نہیں ہوتی، کیونکہ اب اس کی آنکھیں جو ہیں وہ خشک ہو چکی ہیں، اور اب خاک صبا در بدر لیے ہوئے، مطلب اب ہر جگہ اس کا چرچا ہے اور اس کے عشق کے حوالے سے لوگوں کی زبان پر اس کا تذکرہ ہے۔ جس طرف بھی جاتا ہوں کہتے ہیں کہ وہ آیا ہے، جس طرف بھی جاتا ہوں کہتے ہیں کہ وہ آیا ہے 4 قدم آگے مجھ سے میری رسوائی۔ عشق میں رسوائیاں اور بدنامیاں عشاق کا مقدر ہوتی ہیں، مگر مرنے کے بعد ان کی خاک کا اس طرح در بدر ہونا واقعی افسوسناک ہے۔ کن نیندوں سوتی ہے تو اے چشمے گریہ ناک، کن نیندوں سوتی ہے تو اے چشمے گریہ ناک، مژگاں تو کھول شہر کو سیلاب لے گیا۔ اگلا شعر ہے، برہم کہیں نہ ہو گل و بلبل کی آشتی، ڈرتا ہوں آج باغ میں وہ تند ہو گیا۔ تند ہو کہتے ہیں شدید طبیعت والا، تیز مزاج والا، آشتی دوستی، صلح صفائی۔ گل و بلبل کی محبت کے چرچے تو آپ جانتی ہوں گی کہ پھول اور بلبل کی محبت شاعری میں، داستانوں میں ایک پسندیدہ موضوع رہا ہے، اور یہ محبت مثالی ہے۔ بلبل پھول کی محبت میں جس وارفتگی اور والہانہ پن کا اظہار کرتی ہے، شاید کسی انسانی چاہنے والے کو بھی نصیب نہ ہو سکے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انسانی محبوب جو ہوتے ہیں وہ تند ہو اور مزاج میں ان کے شدت ہوتی ہے۔ شاعر کا محبوب بھی آج باغ کی سیر کو گیا، وہ بھی ایسے ہی تند ہو ہے۔ ویسے تو بلبل کے حوالے سے اگر دیکھیں تو بہت سارے شعراء نے، عشاق نے بلبل کو اپنا ہم پلہ، اپنا ہم نوا سمجھا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بلبل کی طرح وہ بھی ایک ہی درد ہے دونوں کا، بلبل بھی عاشق ہے اور جو شاعر ہیں وہ بھی عاشق ہیں۔ تو اس طرح ایک شاعر کہتا ہے کہ آپ بلبل مل کریں آہزاریاں، تو ہائے گل پکار میں کہوں ہائے دل۔ اور کبھی عاشق جو ہے وہ بلبل سے کہے گا کہ میرا محبوب تمہارے محبوب سے زیادہ خوبصورت ہے۔ کبھی عاشق اپنے محبوب کو گل کے روبرو کرتے ہوئے بلبل بیتاب سے گفتگو کرنے کے لیے کوششیں کر رہا ہوتا ہے اور اس کو دعوت دے رہا ہوتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ گفتگو کرے۔ خیر یہاں پہ جو موضوع بیان کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ عاشق کا محبوب بہت تندخو ہے، مزاج میں شدت رکھتا ہے، کہ ایک تو وہ خوبصورت ہے، اوپر سے تیز طبع ہے، ضدی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی آج جو ہے باغ میں چلا گیا، باغ کی سیر میں، اور باغ میں پھول ہوتے ہیں اور پھولوں کے پاس ان کی عاشق بلبل ہوتی ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ پھولوں کا جوبن بھی اپنے عروج پر ہوگا، تو اس کو عاشق کو یہ ڈر ہے کہ کہیں ان کے درمیان فساد اور بگاڑ پیدا نہ ہو جائے۔ وہ کہتے ہیں مجھے آج اس بات کا سخت خطرہ ہے کہ میں اپنے محبوب کے تنہا باغ میں جانے سے ڈرتا ہوں کہ وہ اپنی تندخوئی کی وجہ سے کہیں محبت کرنے والوں یعنی گل اور بلبل کے درمیان تعلقات محبت میں رکھنا یا رکاوٹ کا سبب نہ بن جائے، کیونکہ جو خود اپنے عاشق کے ساتھ موافقت نہیں کر سکتا، محبت کا جواب محبت سے نہیں دے سکتا، اور دوسروں کو وہ محبت اور پیار کے خوبصورت لمحوں میں مصروف کس طرح دیکھ کر برداشت کر سکے گا۔ خدا جانے کیا ہوگا انجام عشق کا، خدا جانے کیا ہوگا انجام عشق کا،
मैं बेसब्र इतना हूँ वो तुंदहू है। यानी बहुत सारे उशाक ने अपने महबूब को तुंदहू कहा। तुंदहू इस तरह से कि वो मतलब आशिक उसके लिए अगर हर तरह की आजमाइश में पूरा भी उतरता है तो फिर भी महबूब जो है वो अपनी ज़िद पे अड़ा हुआ है और उसकी एक ही ज़िद है कि मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से नहीं देना, बेवफाई करनी है, बेनियाजी बरतनी है। भले रकीब के साथ लुत्फ़ व करम से पेश आए, लेकिन आशिक सादिक या सच्चे आशिक के साथ उसका सलूक हमेशा से नारवा रहा है। तो इस हवाले से गुलो बुलबुल की तरकीब को उन्होंने इस्तेमाल किया और हिंदी का लफ्ज़ आश्ती इस्तेमाल करते हुए खूबसूरत शेर है जिसमें इश्क की मामला बंदी भी नज़र आती है और वारदाते इश्क भी नज़र आता है शेर के अंदर। अगला शेर है, फूलेगा इस ज़ुबां में भी गुलज़ारे मार्फत, या मैं ज़मीने शेर में ये तुह्म बो गया। तुह्म का माना होता है बीज, मार्फत पहचान, गुलजार बाग। तो यहाँ पे जिस ज़ुबान का ज़िक्र हो रहा है वो उर्दू ज़ुबान है कि इसमें खुदा की पहचान यानी इरफान खुदाबंदी का जो मौजू है वो इसमें बयान किया जाएगा। किस तरह से कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि ख्वाजा मीर दर्द एक सूफ़ी शायरी नहीं बल्कि अमलन भी वो एक सूफ़ी थे। वो सिर्फ ज़बानी तसव्वुफ़ के मसाइल पर बात नहीं करते थे बल्कि उन्होंने प्रैक्टिकली इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया। उर्दू शायरी में तसव्वुफ़ की रिवायत बड़ी पुरानी है और कमोबेश हर शायर ने अपनी इस्तात, इस्तदाद और तौफ़ीक के मुताबिक सूफियाना मसाइल और वारदात तसव्वुफ़ पर बात की, मगर ख्वाजा मीर दर्द ने जिस भरपूर अंदाज में इन मसाइल और असरार व रमूज़ को अपनी शायरी का मौजू बनाया और जिस खूबसूरती के साथ इस पर बात की वो इन्हीं का खासा है। इस शेर में उनका दावा ये है कि मैंने उर्दू शायरी की ज़मीन में तसव्वुफ़ का बीज बो दिया। अब ज़मीन क्या है? क्योंकि कोई भी ज़ुबान जो है जब हम उसमें शेर व शायरी करते हैं तो शेर व शायरी खुदादाद सलाहियत है, ये हर इंसान के बस का रोग नहीं है, लेकिन इसके भी कुछ उसूल हैं, कुछ ज़वाबित हैं। इल्मे उरूज़ जिसको कहा जाता है, इसमें बहर और ओज़ान का ख़्याल रखा जाता है। जैसे हमने पहले बात की थी कि एक ही बहर में गज़ल जो है वो लिखी जाती है, वो एक अलग से चैप्टर है। तो इस तरह हर शेर की भी एक ज़मीन होती है कि उसको किस बहर में लिखा गया है और उसमें कौन सी संगलाह या आसान जो ज़मीन है वो इस्तेमाल की गई है कि उसमें मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल किया गया या आसान का। तो वो कहते हैं कि मैंने उर्दू ज़ुबान में शायरी की और उर्दू ज़ुबान के फलने और फूलने की एक वजह ये भी थी कि ये वो ज़ुबान थी जिसको सूफियाए कराम ने अपने ख़यालात का के इज़हार का ज़रिया बनाया और ख़ास तौर पे तबलीग इस्लाम के लिए, क्योंकि ये आवाम की ज़ुबान थी और ये जन्म भी इसी तरह से इस ज़ुबान का होता है कि ये मुख्तलिफ़ ज़ुबानों के मिलाप से, इख्तिलात से, लोगों के बाहम मेल जोल से ये ज़ुबान मार्ज़ वजूद में आती है और इस तरह इस ज़ुबान में बहुत सारी दूसरी ज़ुबानों के भी अल्फाज शामिल हैं। इसी वजह से इसको उर्दू कहा जाता है यानी लश्कर। तो वो कहते हैं कि इस ज़ुबान के फलने फूलने की एक वजह ये थी कि सूफिया इकराम ने इस ज़ुबान के ज़रिए अल्लाह का पैगाम पहुँचाया और इस्लाम की तबलीग की। अब यहाँ पे बाकी सारे जितने भी मौज़ूआत हैं वो इसमें बयान हुए, लेकिन वो कहते हैं कि इस ज़ुबान में जो गुलज़ारे मारफत है यानी जो तसव्वुफ़ का मौजू है उसको भी बयान किया। यहाँ पे एक तरह से हमें शायराना ताली भी नज़र आती है कि वो कहते हैं कि ये एज़ाज़ उन्हें हासिल है, ख्वाजा मीर दर्द को ये एज़ाज़ हासिल है कि उन्होंने इस ज़ुबान में गुलज़ारे मारफत का बीज बो दिया। लेकिन वो वही बात कि गुलज़ारे मारफत क्या है, वो कहते हैं कि मैंने उर्दू शायरी की ज़मीन में जो तसव्वुफ़ का बीज बोया है और खुदा की मार्फत और इरफान अदराके खुदाबंदी के जो फूल खिलाए हैं, वो कहते हैं कि ये ज़मीन खूब गुलजार हो जाएगी। ये उन्हें पूरा एतमाद है अपने ऊपर और शायराना ताली का मुज़ाहरा कर रहे हैं। उन्होंने तसव्वुफ़ के मसाइल को जिस खूबसूरती के साथ बयान किया है वो किसी कदर भी अपनी इस बात में हक बजानिब हैं। जी, ये गज़ल अभी पूरी नहीं हुई हमारी, इसके 4 अशार हमने किए हैं, बाकी 2 अशार रहते हैं। वो इंशाल्लाह कल के लेक्चर में अगली गज़ल के साथ हम उनकी
تشریح کریں گے۔ یہاں تک کوئی بات اگر سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ کمنٹس میں سوال کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔